नाजरीन, आज शबीर हुसैन रचियाल जो चकसारी प्रेस क्लब के बानी मेंबर भी थे और इसके अलावा मतअद्दिद मरतबा वो चकसारी प्रेस क्लब और बशारत से शहीद प्रेस क्लब के सदर भी रहे। आज उनकी 2 जनवरी उनकी बरसी है। बरसी की में उनके सीनियर साथी ख्वाजा मोहम्मद इकबाल हमारे साथ मौजूद है। उनसे उनके हवाले से पैगाम सुनेंगे। जी ख्वाजा इकबाल साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जनाब, आपने मुझे इस मौजू पर इज़हार ख्याल की दावत दी। आज 2 जनवरी 2026 है, तो हमारे नहायत ही प्यारे साथी अलहाज शबीर हुसैन रचाल 2 जनवरी 2018 को इस दार फ़ानी से कूच कर गए। दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला उन्हें अपने जवार रहमत में जगह अता फरमाए। अलहाज शबीर हुसैन रचाल जब इस आफती दुनिया में उन्होंने कदम रखा तो हालात बहुत ही दगरगू थे। उन्होंने अपने तौर पर बहुत मेहनत की। तो प्रेस क्लब चकसवारी जब 1994 में कायम हुआ तो वो उसके बानी सेक्रेटरी जनरल मुंतखब हुए। वमाबाद कुछ साल गुजरने के बाद जब 1998 में सेंट्रल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की बुनियाद रखी गई आज़ाद कश्मीर के अंदर, तो अलहाज शबीर हुसैन रचाल साहब उसके बानी मेम्बरान थे। साथ हमें भी उनके साथ इस सेंट्रल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट का बानी मेंबर होने का एजाज़ हासिल हुआ। अलहाज शबीर हुसैन रचाल साहब ने पूरे आज़ाद कश्मीर के अंदर सेंट्रल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट जो साफ़ियों की नुमाइंदा तंजीम थी, और उसके पहले सदर मुमताज़ शमीम चौधरी मरहूम मगफूर मुंतखब हुए उनकी काविशों से। तो हमने अलहाज शबीर हुसैन रचाल साहब के साथ पूरे आज़ाद कश्मीर के प्रेस क्लब्स का दौरा किया। अलहाज शबीर हुसैन रचाल साहब न सिर्फ इस इलाके के एक नामवर साफ़ी थे, बल्कि वो आज़ादी कश्मीर के एक नामवर मुजाहिद भी थे। वो अब्दुल्ला मीर दीवानी और अशफाक दीवानी के करीबी साथियों में से थे। उन्होंने अमली जद्दोजहद में हिस्सा भी लिया, और जहाँ तक बात रही समाजी खिदमात की, तो वो किसी भी मामला हो, कोई भी मामला हो, किसी मजलूम आदमी के साथ जुल्म किया जा रहा हो, तो वो उस पर भी खामोश नहीं रहते थे। वो थाने कचहरी में खुद जाकर उस मजलूम की दादरसी के लिए अपना किरदार अदा करते थे। तो मैं समझता हूँ कि उन जैसे लोग सदियों बाद पैदा होते हैं। मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला उन्हें अपने जवार रहमत में जगह अता फरमाए और उनकी औलाद को ये अजीम सदमा बर्दाश्त करने की तौफीक रफ़ीक अता फरमाए। मैं इसके साथ ये भी गुजारिश करता चलूँ कि वो तकरीबन 3.5 साल कौमे की हालत में रहे। हमने भरपूर कोशिश की उस वक्त के वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और साफ़ी तंजीमों के साथ मिलकर के उनके लिए कोई माली मामलत हासिल की जाए, लेकिन हमें नाकामी के सिवा कुछ हासिल नहीं हुआ। हालांकि वो फाइल बहुत ही हद तक, बल्कि आखिरी मराहल में जाकर उसको गायब किया गया। तो मैं समझता हूँ कि आज़ाद कश्मीर के सहाफ़ियों को आज भी उनके हक़ के लिए जद्दोजहद करनी चाहिए। हम नाकाम हुए तो इसका मैं समझता हूँ कि किरदार हमारा भी शामिल है कि उस वक्त शायद हम इतने आवाज़ उनके लिए बुलंद न कर सके। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 2 जनवरी एक हमारे लिए बहुत ही अहम दिन है, जिसमें चकसवाली की एक बहुत ही अच्छे जो सहाफ़ी थे उनका विसाल हुआ। 2 जनवरी 2018 को शबीर हुसैन रचाल अलहाज इस दुनिया से रुखसत हुए, और उनकी कमी मैं कहता हूँ कि चकसवाली में शायद ही को पूरी कर सके। शबीर हुसैन रचाल साहब एक मर्द मुजाहिद थे, और उनका जो अवामी राब्ता और गरीब आवाम के लिए वो मसीहा थे। कोई भी उनके पास चला जाता उसकी वो दाद रसी करते। हालांकि सहाफ़ी का काम होता है कि मसाइल उजागर करना, लेकिन इससे बढ़कर वो गरीब आवाम की सपोर्ट करते। और सहाफ़ियों की आवाज़ भी, जिस तरह मुझसे पहले ख्वाजा इकबाल साहब ने बताया कि पूरे आज़ाद कश्मीर के अंदर उन्होंने जदोजहद की, और जो सहाफ़ी तंजीमें बनी उनमें उनका किरदार था। तो अल्लाह ताला की ज़ात उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उनके दर्जात बुलंद फरमाए। 3 साल से ज़ायद अरसा उन्होंने बीमारी में जो है ना वो रहे, और बीमारी
ہمارے یقیناً گناہوں کا کفارہ ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو ان کے درجات بلند فرمائے گی اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا. وہ ایک عاشق رسول تھے. تو جس طرح ان کی عملی زندگی میں بھی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی انہوں نے سنت پہ عمل کیا. مذہبی ایک ان کا تعلق تھا اور مساجد اور محافل کے ساتھ ایک ان کا اچھا رشتہ تھا. تو دعا کرتا ہوں ان کی مغفرت کے لیے بھی. اور باقی جو عام صحافی یہاں پہ موجود ہیں چکسواری کے اندر, ہمیں بھی چاہیے کہ ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے جو کام انہوں نے کیے ہیں عوامی اور غریب عوام کے لیے, عوامی مسائل کے لیے, ان کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے ہمیں بھی ان کا طریقہ کار اپنانا چاہیے. اور جو ان کی کمی ہمارے معاشرے میں پیدا ہوئی ہے اس کو دور کرنے کی ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے. بہت شکریہ. السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج 2 جنوری ہے, 2026 لگ چکا ہے. آج سے 8 سال قبل ہمارے ایک بہت پیارے ساتھی الحاج شبیر حسین رچیال صاحب اس دنیا سے رخصت ہوئے. اور میں اس پلیٹ فارم کی وساطت سے یہ کہنا ضرور چاہوں گا کہ اس میں ہم سب مجرم ہیں. جتنی ہماری صحافتی تنظیمیں تھیں اور ہماری خاص طور پہ اس وقت ہماری خوش قسمتی تھی کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر کا تعلق جو اسی علاقے سے تھا. وزیر اعظم چودھری عبدالمجید صاحب تھے. تو میں بحیثیت بشارت شہید پریس کلب صدر ان کے پاس ہم عرضی لے کے گئے, درخواست لکھ کے لے کے گئے. اور وزیر اعظم صاحب نے فوراً ہم سے وعدہ بھی کیا کہ ان کے جملہ اخراجات جو ہیں بیماری کے وہ ہم ادا کریں گے. لیکن اس کے بعد وہ جو فائل تھی وہ جس طرح دفتروں کے چکر لگتے ہیں اور دفتری امور میں وہ غائب ہو جاتی ہے, اسی طرح وہ غائب ہوئی. اور ان کو آخری جو ہمارے پاس اطلاعات تھی ان کے مطابق 1 روپے کا بھی جو ہے ان کو حکومت کی طرف سے کوئی فائدہ نہ دیا جا سکا. ہم نے جتنی بھی تنظیمیں تھیں ان کا بھی دروازے کھٹکھٹائے لیکن کسی تنظیم نے اس طرح ان کی مدد نہ کی. لیکن ہم نے اپنے بشارت شہید پریس کلب کے زیر اہتمام ایک سیمینار کروایا تھا جس میں ہم نے تحریک انصاف کے سینئر نائب صدر ظفر احمد صاحب کو مدعو کیا تھا. اور انہوں نے اس وقت 50,000 روپے فنڈز کا اعلان کیا اور باقی کچھ ہمارے مخیر حضرات نے جو ہے وہ تعاون کیا تھا جو ہم نے ان کی فیملی کو پہنچایا تھا. لیکن وہ ان کے علاج کے حوالے سے بہت ہی کم تھا. جو سچی بات ہے ان کی اس مشکل وقت میں ان کی فیملی نے بھرپور طریقے سے اپنا جو ہے کردار ادا کیا کہ 3-3.5 سال سے زائد وہ کومے کی حالت میں چارپائی پر رہے. تو ان کے بیٹوں نے ان کی بڑی خدمت کی. میری دعا ہے کہ ان کے بیٹوں کو بھی اللہ تعالیٰ جو ہے بہتر اجر عطا فرمائے اور شبیر حسین رچیال صاحب کی جو مغفرت فرمائے. اور جو انہوں نے خدمات سر انجام دی چاہے وہ سماجی حلقوں کے حوالے سے تھی یا مذہبی حوالے سے تھی, انہوں نے امید آباد جامع مسجد کی تعمیر میں بھی اپنا بڑا حصہ شامل کیا, جدوجہد بھی کی. اس کے علاوہ تحریک آزادی کشمیر کے حوالے سے انہوں نے بڑی جدوجہد کی. جب متاثر اپریزنگ کا معاملہ چل رہا تھا اس وقت بھی انہوں نے جو جن لوگوں کے جو کوئی معاملات رکتے تھے معاوضات وغیرہ کے حوالے سے یا باقی چیزوں کے حوالے سے تو اس میں وہ شامل ہوتے تھے. تو میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور انہیں مزید جو ہے وہ اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے. اور ہمیں بھی جو زندہ لوگ ہیں, ہماری جو صحافتی تنظیمیں ہیں, ہمارے جو صدور وغیرہ ہیں جو تنظیموں کے سربراہ ہوتے ہیں ان کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ وہ جو موجود صحافی ہیں ان کی اگر کوئی اس طرح کی کوئی بیماری آتی ہے یا کوئی معاشی مشکلات آتی ہیں تو ان کی مدد کی جائے. والسلام.